हाय व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। स्टेज की अदाकारा और डांसर नरगिस के हवाले से आजकल जो स्कैंडल जो है वो वायरल हो चुका है, तो हर कोई व्लॉगर उस पर तबसरा करता हुआ नज़र आ रहा है। जिस दिन ये ख़बर जो तशद्दुद उसके ऊपर हुआ है उसकी आई थी, मैंने उस दिन मुख्तसर अल्फाज में अपना एनालिसिस जो है वो सोशल मीडिया पर दिया था, और आज हर कोई उसकी तायद करता हुआ मुझे नज़र आ रहा है। तो मैं थोड़ा सा इसको अब इन डिटेल इस पर तबसरा करना चाहूँगी कि दर हकीकत कसूर दोनों का है। लेकिन सबसे पहले मैं बात करूँगी नरगिस के शौहर की। उसने जो भी तशद्दुद किया, बेईमाना तशद्दुद किया, और उसकी फुटेज मौजूद है और सब लोग देख रहे हैं, अब तो हर एक ने देख लिया। वो काबिल मज़म्मत है और उसको माफ़ नहीं किया जा सकता। उसको सज़ा मिलनी चाहिए, क्योंकि किसी भी मर्द या किसी भी शौहर को ये इजाज़त नहीं दी जा सकती कि वो अपनी बीवी को इस पूरे तरीके से तशद्दुद का निशाना बनाए। लेकिन हमें इसके पस मंज़र को भी देखना पड़ेगा। ज़ाहिर है, जो भी वाक़या होता है उसके कुछ मुहर्रिकात होते हैं, उसका पस मंज़र होता है। हम फ़ौरी तौर पर ये फ़ैसला नहीं कर सकते कि इसमें कसूर किसका था, या किसको इतना ज़्यादा अग्रेसिव की तरफ जाने पर मजबूर क्यों किया गया। सबसे पहले तो मैं नरगिस के हवाले से मुख्तसरन जो उसका बैकग्राउंड है वो आपको बताती चलूँ, वो बहुत ज़रूरी है, तभी हम सही हक़ाइक़ तक पहुँच सकेंगे। अदाकारा नरगिस ने सबसे पहली शादी जब अफजल भट्ट से की थी, तो वो शादी ठीक जा रही थी, लेकिन ज़ाहिर है नरगिस की अपनी ज़िंदगी गुजारने का अपना एक अंदाज़ है जो हमारे मशरक़ी मर्दों के लिए काबिल कबूल नहीं होता। तो चुनाचे वो उसके जब इख्तिलाफ़ात शुरू हुए, तो नरगिस को एक ऐसे मज़बूत आदमी की ज़रूरत थी जो कि अफजल भट्ट का मुकाबला कर सके। तो उसके लिए उसने पुलिस इंस्पेक्टर आबिद बॉक्सर का इंतखाब किया, क्योंकि अफजल भट्ट ने फायरिंग भी करवाई और भी जो बंदा कर सकता है किया, लेकिन आबिद बॉक्सर इतना मजबूत था कि उसने नरगिस को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम किया। इसके अलावा आप ये भी जानते हैं कि स्टेज पर जो ख़वातीन काम करती हैं उन्हें मुख्तलिफ़ लोगों की तरफ से धमकियाँ आती भी रहती हैं, और ख़ुद भी वो मुख्तलिफ़ साथी अदाकारों को धमकियाँ देती रहती हैं, तो इस तरह उन्हें एक तहफ़्फ़ुज़ की ज़रूरत होती है। तो वो आबिद बॉक्सर नरगिस को वो तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम कर रहा था, लेकिन कुछ वजूहात की बिना पर इनके भी आपस में इख्तलाफ हो गए, और उसका निशाना नरगिस बनी। नरगिस के सर के बाल मूंद दिए गए, और आबिद बॉक्सर ने उस पर बहुत तशद्दुद किया, और उस वक्त भी ये वाक़या बहुत आम हुआ ये ख़बर। और उसके फ़ौरन ही बाद नरगिस ने अपने बयानात तो दिए, लेकिन वो कनाडा चली गई, और कनाडा जाकर उसने वहाँ शादी कर ली कोई ज़ुबैर नामी शख्स से, और वो काफ़ी अरसा फिर वहाँ रही। जब हालात नॉर्मल हुए तो वो फिर पाकिस्तान आ गई, और पाकिस्तान आने के बाद फिर उसने स्टेज ज्वाइन कर लिया, और वही उसके मामूलात दोबारा से शुरू हो गए। तो उसके बाद वो उकता चुकी थी ज़ुबैर नामी शख्स से जो उसका शौहर था, या फिर ज़ाहिर है मर्दों को एतराज़ात तो होते हैं ना अपनी बीवियों के हवाले से, कि स्टेज पर जो भी काम करती हैं ख़वातीन, आप अच्छी तरह से जानते हैं कि वहाँ पर उनकी रिस्पेक्ट उस तरह से तो नहीं की जाती ना। तो चुनाचे नरगिस ने उस शख्स से भी छुटकारा पा लिया, और उसके बाद इनकी ज़िंदगी में ये मौजूदा शौहर जो हैं माजिद बशीर साहब ये आ गए। सुना है कि लव मैरिज थी, बहुत मोहब्बत थी आपस में। ज़ाहिर है मोहब्बत थी तो शादी की ना। और उसके बाद इन्होंने बाकायदा शोबिज़ को छोड़ने का ऐलान कर दिया, और इन्होंने कहा कि मैं अब एक घरेलू ज़िंदगी गुजारूंगी, और एक सैलून बना लिया, और उस पर उनके शौहर को भी एतराज़ नहीं था, और वो सैलून चलाने लगी। सब लोगों ने भी कहा ठीक है, अभी नरगिस का वैसे भी उसकी एज जो थी वो इस बात की इजाज़त नहीं देती थी कि अब वो मज़ीद जाकर वहाँ स्टेज पर डांस करे, तो उसका ये एक अच्छा फ़ैसला था। लेकिन उसके बाद अचानक ये ख़बर आई कि जी ये शौहर जो मोहब्बत करने वाला शौहर है वो तो उस पर अरसे दराज से तशद्दुद कर रहा था। उसके भाई ने भी बताया, घर वालों ने भी बताया, और जब ये तशद्दुद हो रहा था, कहा जाता है कि वो नशे में था, और उसके भाई ने और भांजे ने फ़ौरन 15 को इत्तला दी, और फिर पुलिस आई। अब तो इसकी एफ़आईआर भी कट चुकी है, और जब एफ़आईआर दर्ज हो जाए तो फिर समझें कि सुलह के इम्कानात भी होते तो हैं, किसी वक्त भी हो सकते हैं, लेकिन कम रह जाते हैं। अब बात ये है कि कहा जाता है
اب دیکھیں نا، اب آہستہ آہستہ حقائق سامنے آ رہے ہیں کہ یہ جو شوہر ہے اس کا، ماجد بشیر، اس کو بہت زیادہ اس نے وہ کیا، نرگس نے اس سے ایسی باتیں کی کہ وہ اگریسو ہو گیا اور اس نے اس پر ہاتھ اٹھایا۔ اب وہ باتیں کیا ہیں، ابھی وہ باتیں تفصیل سے سامنے نہیں آئیں، لیکن جو باتیں بیان کی گئی ہیں ایف آئی آر میں وہ اب صحیح ثابت نہیں ہو رہی، نہ ہی اس کے کوئی شواہد موجود ہیں، کیونکہ بقول نرگس کے وہ کوئی اور خاتون ان کی زندگی میں تھی، مریم نامی، تو جس کی وجہ سے یہ ہوا، اور کچھ پیسے جو تھے وہ اس سے مانگ رہا تھا، جبکہ ایسا نہیں ہے۔ دونوں باتیں غلط ثابت ہو چکی ہیں اور نرگس کے پاس ان دونوں باتوں کے کوئی شواہد نہیں ہیں، اور وہ جو مریم نامی خاتون ہے انہوں نے بھی حلف اٹھا کر کہہ دیا ہے کہ میں تو ماجد کو اپنے سگے بھائیوں کی طرح سمجھتی ہوں، اور میرا ایسا اس سے کوئی بھی، میں سوچ بھی نہیں سکتی اس طرح کا کوئی خیال۔ اور اس کے جو سابق شوہر ہیں معروف اینکر آفتاب اقبال، انہوں نے بھی سختی سے تردید کی اس بات کی کہ ایسا کچھ نہیں ہے، اگر کچھ ہے تو پھر وہ سامنے لائے پروف، تو ایسا کوئی پروف نرگس کے پاس نہیں ہے، تو بات یہ نہیں تھی۔ تو اب بات یہ ہے کہ اب ہم ڈالیں گے ان کی سرگرمیوں پہ نظر کہ یہ کر کیا رہے تھے یہ لوگ۔ تو ایک سابقہ ڈانسر ہے، اداکارہ ہے اسٹیج کی، نگار چودھری، اس کا ایک انٹرویو بڑا وائرل ہو رہا ہے، جس میں اس نے بتایا کہ یہ دونوں میاں بیوی مل کر اپنے فارم ہاؤس پر ڈانس پارٹیز ارینج کرتے ہیں، اور وہاں ہر طرح کا نشہ ہوتا ہے، پتہ نہیں کون کون سے، کوکین، شراب، آئس، کرسٹل، پتہ نہیں کون کون سے نشے ہوتے ہیں۔ تو کہنے لگی کہ نرگس نے مجھے فون کر کے وہاں آنے کے لیے کہا، تو میں نے اس سے کہا کہ اب میری شادی ہو گئی ہے تو میں اس طرح کی پارٹیز میں نہیں جاتی، پہلے میں ایز اے گیسٹ گئی تھی 2-4 دفعہ، لیکن اب میں نے انکار کر دیا۔ اس نے کہا نہیں نہیں، تم اپنے شوہر کو بھی لے آؤ، کچھ نہیں ہوتا، لیکن میں نے انکار کیا۔ تو انہوں نے ایک کوئی پولیس کا بندہ ہے، کوئی اکرم نامی بندہ ہے، اس کے ذریعے اس کو اٹھوا دیا، اور ابھی تک وہ جیل میں ہے اس کا شوہر۔ تو اب بات یہ ہے کہ نرگس کو اپنے شوہر کے ساتھ مل کر ڈانس پارٹیز ارینج کرنے کی ضرورت کیوں محسوس ہو رہی ہے؟ وہ اپنے اسٹیج سے اور اپنے جو بھی اس کا کیریئر اتنا طویل گزرا ہے، اتنا پیسہ کما چکی ہیں کہ میں نہیں سمجھتی کہ انہیں مزید پیسے کی ہوس ہونی چاہیے۔ وہ ان کے پاس بہت سے پلاٹس ہیں، بہت سے گھر ہیں، پلازا ہے، اس کے علاوہ سینکڑوں تولے سونا ہے، اور بہت کچھ ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ وہ ان کے اولاد کے لیے بھی کافی ہوگا۔ تو ان کو یہ ڈانس پارٹیز کو تو معاشرے میں ویسے بھی اچھا نہیں سمجھا جاتا، اور یہاں جو کچھ ہو رہا ہوتا ہے وہ غیر قانونی بھی ہے، غیر اخلاقی بھی ہے۔ تو ان کے جو شوہر ہیں، جو انسپیکٹر ہیں پولیس میں، مجھے تو لگتا ہے کہ انسپیکٹر سے شادی کرنے کی وجہ بھی ان کی یہی ہے، تاکہ اس طرح کی سرگرمیوں میں وہ تحفظ فراہم کر سکیں اگر کوئی واقعہ ہو جائے، یا بعض اوقات کوئی چھاپا بھی پڑ جاتا ہے، یا کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ تو اس لحاظ سے اگر یہ دونوں میاں بیوی مل کر یہ کام کر رہے ہیں تو پھر یہ دونوں غلط ہیں، یہ دونوں غلط ہیں۔ اور اب یہ ہے کہ نرگس جو ہے وہ بھی غلط کر رہی تھیں اور یہ بھی غلط کر رہی تھی۔ ایسے کاموں کا انجام ہمیشہ غلط ہوتا ہے۔ نرگس کو پتہ ہونا چاہیے تھا کہ اس طرح کے کاموں کا انجام کیا ہوتا ہے۔ پہلے تو انہیں کسی پولیس انسپیکٹر سے شادی کرنی ہی نہیں چاہیے تھی، وہ کسی بھی اور انسان سے شادی کرتی ہیں اور ایک گھریلو لائف گزارتی ہیں۔ چلو زیادہ سے زیادہ وہ سیلون چلا رہی تھی، لیکن یہ جو فارم ہاؤس والی بات ہے، یہ جو ہے یہ مکمل طور پر نرگس کو غلط ثابت کر رہی ہے۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنی پرانی عادات کو ختم کرنا نہیں چاہتی ہیں، اور وہ وہی سرگرمیاں سائٹ پر جاری رکھنا چاہ رہی تھیں، اور ظاہر ہے ایسے کاموں کا انجام غلط ہی ہوتا ہے۔ ظاہر ہے جب جو پارٹیز میں لوگ آتے ہیں اور یہ بھی پارٹیز میں موجود ہوتے ہیں، یہ لوگ بھی نشے کے عالم میں ہوتے ہیں، تو نشے کے عالم میں تو انسان اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھتا ہے، تو پھر وہ شوہر بھی ہاتھ اٹھا سکتا ہے، بیوی بھی اٹھا سکتی ہے۔ سنا ہے کہ نرگس بھی اپنے شوہر کو بہت سی ایسی باتیں سخت کہتی تھی جس پر کوئی بھی مرد غصے میں آ سکتا ہے۔ تو اور نرگس کا ہمیشہ سے یہ مزاج رہا ہے، کیونکہ ظاہر ہے جو بندہ با اختیار ہوتا ہے، انڈیپینڈنٹ ہوتا ہے، جس کے پاس بہت سا پیسہ ہوتا ہے، چاہے وہ عورت ہو یا آدمی، تو وہ پھر جیسی چاہے زبان استعمال کرے۔ تو نرگس کے بارے میں بھی یہی سننے میں آ رہا ہے کہ وہ اپنے شوہر کے ساتھ اکثر ایسی زبان استعمال کرتی تھی جو کسی بھی مرد کو
उकसाने में अहम रोल अदा कर सकती है। तो चुनाचे उसी तरह की बातें इन्होंने कही और उसने गुस्से में आकर इस पर चला दिया अपने हाथ वाथ जो भी है। तो अब बात यह है कि कसूरवार तो ये दोनों हैं, दोनों मियाँ बीवी हैं। अब सुना है कि कोई उनके शौहर सुलह की भी कोशिश कर रहे हैं अपने तौर पर। मेरा नहीं ख्याल कि जब ये मर्द हाथ उठाना शुरू कर देता है बीवी पर, और ये कई बार ऐसा वो कर चुके हैं, तो फिर सुलह करने के बाद भी मुझे नहीं लगता कि वो इससे बाज आएंगे। तो इतना कुछ होने के बाद अब सुलह का होना एक बहुत अजीब सी बात लगती है, लेकिन बहरहाल ये उनका ज़ाती मामला है। अगर वो सुलह करना चाहते हैं तो वो कर लें, लेकिन नरगिस को अपनी सरगर्मियों और अपने बिहेवियर पर भी नज़रसानी करने की ज़रूरत है, और वो मर्द को ऐसा मौका ही ना दे कि उस पर कोई हाथ उठाए। आखिर नरगिस के साथ ही क्यों बार बार ऐसा होता है कि उस पर कई मर्दों ने हाथ उठाया और हर बार उसे तलाक भी लेनी पड़ी, या रिलेशनशिप था तो वो भी ख़त्म करना पड़ा। तो ये बात सोचने की है, और बज़ाहिर हम सबको नरगिस से हमदर्दी है, लेकिन कसूरवार इसमें नरगिस ही हैं।